ड्रामा सीरियल शेर की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है। काका साहब के सामने ताज बीबी की हकीकत खुलने से पुरानी दुश्मनी का पर्दा उठेगा। काका साहब को अपनी गलतियों का एहसास हो जाएगा। यही वो मौका होगा जब वो शुजात को समझाएंगे कि पुरानी दुश्मनी ख़त्म कर दी जाए। बदरज़मान और फहद मिलकर फजर को अगवा करने की साजिश करेंगे ताकि दोनों ख़ानदानों के दरमियान दुश्मनी की आग भड़क सके। क्या काका साहब अपनी माजी की गलतियों को सुधारने के लिए फजर और शेर की शादी करा देंगे? ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाज़रीन आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे, शुजात अपनी ज़िद और हना में इस कदर अंधा हो जाता है। वो अपनी बेटी सिर्फ इस सूरत में कबूल कर सकता है अगर वो शेर की जान ले लेती। जब फजर ने अपने प्रोफेशन को चुनते हुए शेर की जान बचा ली और अपनी बाप की नज़रों में गिर जाती है, इसका बाबा इसे धक्के मारकर घर से बाहर निकाल देता है, जहां पर शेर इसे सहारा देता है। शेर फजर से निकाह की ख्वाहिश जाहिर करता है तो फजर साफ साफ मना कर देती है। वो शेर से निकाह नहीं कर सकती क्योंकि वो अपने बाबा को नाराज़ करके निकाह नहीं कर सकती। जहां पर शेर फजर को बहुत ही ज़्यादा समझाने की कोशिश करता है। शेर की एक नहीं सुनती और दौड़ती हुई अपने बाबा के पास जाती है। वो इसे मना लेगी, लेकिन वो ये नहीं जानती कि इसके बाप ने इसकी कुलखानी का इंतज़ाम कर लिया है। जैसे ही घर पहुंचती है फजर और ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा खटखटाती है, तभी नौकरानी आकर दरवाज़ा खोल देती है। फजर जब अंदर दाखिल होती है तो बहुत सारे लोग इकट्ठे होते हैं और मौलवी भी बैठा होता है। यहाँ पर फजर ये सब कुछ देखकर बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाती है कि ये सब कुछ क्या हो गया, इसके जाने के बाद इस घर में क्या हुआ, कौन सी कयामत आई। जिसे शुजात फजर को देखता है तो इसका खून खोलने लगता है। वो उठकर खड़ा होता है और कहता है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे घर में आने की? निकल जाओ, मर चुकी हो तुम मेरे लिए। अपने बाबा को बहुत ज़्यादा समझाने की कोशिश करती है। बाबा, ये सब कुछ मैंने आपकी मोहब्बत और शफ़क़त में आकर बोला। मुझे सिर्फ आपकी मोहब्बत चाहिए थी, वरना मैं अपने प्रोफेशन के साथ ऐसा कैसे कर सकती हूँ? बाबा, मैं किसी की जान कैसे ले सकती हूँ? ये झूठ सिर्फ मैंने आपकी मोहब्बत पाने के लिए किया था। शुजात साहब यहाँ पर फजर की एक नहीं सुनता और इसे धक्का दे देता है। शेर जो कि फजर के पीछे आता है फजर को संभाल लेता है। फजर चीखती चिल्लाती रह जाती है, बाबा मेरी बात तो सुने। तभी शुजात गार्ड को गुस्से में आवाज़ देता है और उसे कहता है, इन्हें घर से बाहर निकाल कर दरवाज़ा बंद कर दो। अगर ये दोबारा यहाँ पर नज़र आए तो इन्हें गोली मार देना। शुजात अंदर जाते ही अपनी बेटी फजर पर फातिहा पढ़ देता है और मौलवी साहब से कहता है, फातिहा पढ़िए, मरहुमा का नाम है फजर बिनते शुजात। जैसे ही शेर फजर को लेकर अपने घर जाता है, फजर बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होती है। शेर इसे बहुत ही ज़्यादा समझाने की कोशिश करता है कि तुम रिलैक्स हो जाओ, तुम्हारे बाबा इस वक्त गुस्से में हैं, जब इनका गुस्सा ठंडा हो जाएगा तो वो मान जाएंगे। लेकिन यहाँ पर फजर शेर पर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है और इससे कहती हुई दिखाई देती है, कुछ सिर्फ तुम्हारी वजह से हुआ है। अगर तुम मेरे पीछे न आते तो शायद मैं अपने बाबा को मना लेती, वो मेरी बात सुन लेते, लेकिन तुमने देखकर उनका और भी ज़्यादा गुस्सा आ गया। मैंने तुम्हें मना भी किया था मेरे पीछे मत आना, लेकिन तुमने मेरी एक नहीं सुनी। यहाँ से अब मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहती, मैं तुमसे निकाह नहीं कर सकती। अगर बाबा तुम्हारी जगह फहद का कहते कि इसको मार दो, तो मैं फहद को मार कर उनके कदमों में डाल देती और अपनी गलती का अजाला कर लेती। पर शेर फजर को ये कहता है, क्या तुम्हें अपनी गलती पर पछतावा हो रहा है कि मेरी जान बचाकर? अगर तुम चाहती हो कि मेरी जान लेकर अपने बाबा को खुश कर सकती हो तो मैं इसके लिए तैयार हूँ। तुमने मुझ पर एहसान किया था मेरी जान बचाकर, और मैं तुम्हारी इस एहसान का बदला उतार दूंगा अगर तुम्हारे बाबा और तुम इसी में खुश हो। पूरी इजाज़त है, तुम मेरी जान ले सकती हो। फजर जो कि कहीं ना कहीं शेर से मोहब्बत करती है, लेकिन सिर्फ इसे यही पछतावा होता है कि इसकी हरकत से इसकी बाप की इज्जत दो कौड़ी की हो गई और इसका गरूर चकनाचूर हो गया। फजर तो ये चाहती थी कि अपनी बाप की मोहब्बत जो इसके कई सालों के बाद दोबारा मिली थी, इसे खोना नहीं चाहती थी। लेकिन शुजात अपनी बेटी का ज़रा भी एहसास नहीं करता और इसे दुश्मनों के घर भेज देता है। कि नाज़रीन यहाँ पर मुझे शुजात साहब तो बहुत ही ज़्यादा बेवकूफ़ दिखाई दे रहे हैं। अगर उन्हें रईस कोठी वालों से बदला लेना था तो ख़ुद लेता। उसने अपनी बेटी को इस सब में आगे क्यों किया? क्या वो अपनी बेटी का हाथ खून से रंगना चाहता था और अपनी बेटी को इसी तरह से सज़ा देना चाहता था? अगर फजर शेर की जान लेती तो उसको सज़ा हो जाती और इसी तरह सब करके शुजात को सुकून मिल जाता कि उसकी बेटी ने उसका बदला ले लिया। बदला लेना था तो शुजात खुद लेता। खुद क्या वो चूड़ियाँ पहन कर बैठा हुआ है?
यहाँ पर تو مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ فجر یہاں پر کوئی قدم اٹھانے والی ہے۔ وہ اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے شیر کے پاس تو نہیں رہے گی، بلکہ وہ کسی اور جگہ شفٹ ہو جائے گی۔ جبکہ دوسری طرف تاج بی بی جو اپنے بھائیوں کو صاف کہہ چکی ہے اس ساری جائیداد اور دولت کی وہ اکیلی وارث ہے، کیونکہ اس میں اس نے بہت سی قربانیاں دی ہیں، اس کی زندگی ختم کر دی، شادی نہیں کی، جبکہ اس کے دونوں بھائیوں نے شادی کر کے اپنا گھر بسا لیا اور خوشیاں حاصل کر لی۔ جیسا کہ ناظرین پچھلے ایپیسوڈ میں دکھایا گیا تھا کہ کاکا صاحب کو کچھ خیال آتا ہے، اسے احساس ہوتا ہے کہ اس زمین کے ٹکڑے کے خاطر اپنے دوست کو کھو دیا، دونوں خاندانوں کے درمیان دشمنی چھٹ گئی، یہ زمین کا ٹکڑا کسی بھی کام کا نہیں، اسی لیے وہ فیصلہ کر لیتا ہے کہ اپنی ساری زمین اپنے وارث کے نام کر دے، اسی لیے وہ اپنی ساری جائیداد وجاہت کے بیٹے یعنی اپنے پوتے کے نام کرنے کا فیصلہ کر لیتا ہے، اور وکیل گھر پر آ جاتے ہیں۔ بھی یہ سب کچھ دیکھ کر بہت ہی زیادہ وویلا مچاتی ہے اور آگ بگولا ہو جاتی ہے۔ وہ سیدھی کاکا صاحب کے پاس جاتی ہے کہ آپ یہ سب کچھ کیا کر رہے ہیں، اس سب پر صرف میرا حق ہے۔ پر کاکا صاحب یہ کہتے ہوئے دکھائی دیں گے یہ سب کچھ میرا ہے اور یہ میں اپنے وارث کے نام کرنے جا رہا ہوں، جہاں پر تاج بی بی کہتی ہے تو میں فصل کہاں سے اٹھاؤں گی، یہ سب کچھ تو آپ اس کے نام کر دیں گے۔ کاکا صاحب کو یہ سن کر بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے اور کہتا ہے یہ زمین اگر اس کے نام ہو بھی جاتی ہے تو تم اپنی فصل اٹھا لینا۔ اپنی زندگی میں اپنا وارث بنانا چاہتا ہوں اور تم اچھے سے جانتی ہو میرا وارث صرف اور صرف یہی ہے، میں اپنا سب کچھ اس کے نام کر دیا ہے، یہ تمہیں فصل اٹھانے سے نہیں روکے گا۔ یہ سب کچھ سن کر تاج بی بی کے چاروں طبق روشن ہو جاتے ہیں، لیکن کاکا صاحب یہاں پر ساری زمین وجاہت کے بیٹے کے نام کر دیتا ہے۔ ایسا کہ ناظرین یہاں پر تاج بی بی تو خالی ہاتھ رہ جاتی ہے، جبکہ دوسری طرف بدرزمان اور اس کے بیٹے جو ڈاکٹر رنگون والا کو بے نقاب کرنے کے لیے اس کے پیچھے لگ چکے ہیں اور اس کی جان کی سپاری بھی دے چکے ہیں۔ اب ان کا اگلا ٹارگٹ فجر ہوگی۔ فہد جو کہ پہلے بھی فجر کی زندگی برباد کر چکا ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنے باپ سے دور ہو گئی۔ فہد ایک بار پھر فجر کی زندگی میں مشکلات کھڑی کرنے والا ہے، وہ اپنے باپ کے ساتھ مل کر فجر کو کڈنیپ کرے گا تاکہ دونوں خاندانوں کے درمیان دشمنی کی آگ اور بھڑک سکے۔ کہ ناظرین فہد جو کہ شیر کو بھی کوئی خاص پسند نہیں کرتا، وہ یہی چاہتا ہے اس دشمنی کی آگ میں شیر اپنی جان سے چلا جائے، شیر کی ساری جائیداد ان کے نام ہو جائے، اس کی بہنیں جو اپنے بھائی کے نام پر اور دولت اور جائیداد پر اتنا اکڑتی ہیں وہ ان کی اکڑ کو چکناچور کر سکے۔ تو ناظرین یہاں پر تو مجھے اب ایسا ہی لگتا ہے کہ بدرزمان اپنے بیٹوں کے ساتھ مل کر فجر کو اغوا کر لے گا اور اس سب کا الزام یا تو شیر پر لگائے گا یا پھر شجاعت پر۔ زمان اور اس کے بیٹے شاید یہ سوچتے ہیں کہ شیر ان سے غافل ہے، لیکن شیر نے ان کی ہر حرکت پر کڑی نظر رکھی ہوئی ہے، وہ ان کی ہر حرکت سے واقف ہے۔ جلد ہی وہ فجر کو ان کے چنگل سے بھی نکال لے گا اور اپنی ذاتی اسے یہ بھی پتہ چل جائے گا کہ اس کی باپ کی جان لینے والا اور کوئی نہیں بدرزمان اور اس کے بیٹے ہیں، تب وہ ان کو ان کے انجام تک پہنچا دے گا۔ ناظرین شیر نے ایک بار پھر فجر پر احسان کر دیا اور اسے فہد کے ہاتھوں سے بچا لیا، جبکہ دوسری طرف کاکا صاحب کو بھی احساس ہو جاتا ہے یہ دشمنی جتنی زیادہ لمبی کھینچے گی اتنی ہی زیادہ خون خرابہ ہوگا۔ یہاں پر وہ شجاعت کو سمجھانے کی کوشش کریں گے دشمنی کو ختم کر دیا جائے۔ تو ناظرین یہاں پر مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے شیر اور فجر کی شادی کا فیصلہ کاکا صاحب ہی کریں گے، وہ ماضی کی غلطیوں کو سدھارنے کی کوشش کریں گے کہ دشمنی کو ختم کر کے دونوں کو ایک کر دیں۔ ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے، کیا شجاعت کاکا صاحب کی بات مان جائے گا؟ کیا فجر اور شیر کی شادی ہو جائے گی؟ کیا بدرزمان اور اس کے بیٹے بے نقاب ہو جائیں گے اور اپنے انجام کو پہنچ جائیں گے؟ اس سب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور دیکھنا مت بھولیے گا ڈرامہ سیریل شیر کی نیکسٹ ایپیسوڈ صرف آپ کے پسندیدہ چینل پر۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔